अस्सलाम वालेकुम। आज सुबह नमाज पढ़ के आया हूँ तो घर आते ही बच्चों ने टेंशन डाल दी। बच्चे कह रहे थे कि डैडी वो ना मुर्गी ने कच्चा अंडा दे दिया। अब वो खुद ही मुर्गियाँ जो है ना वो अंडों को पी रही हैं। मैं क्या मतलब आपका? कहते हैं कि पहले भी एक दिन उन्होंने कच्चा अंडा दिया था तो आज फिर उन्होंने कच्चा अंडा दिया और वो खुद ही वो उसको पी जाती हैं। फिर मुझे भी परेशानी लाक होगी कि ये तो अच्छी बात नहीं है। मुर्गियां जो है अंडा दें और कच्चा दें और वो खुद पी लें, क्योंकि इन कच्चा अंडा पीने से मुर्गियों को भी गर्मी हो जाती है। तो बहरहाल टेंशन लग गई कि भी अब क्या करना चाहिए। तो इस सिलसिले में मैं बाज़ार गया, वहाँ जहाँ मुर्गियों की मेडिसिन वगैरह मिलती है, चीज़ें मिलती हैं वहाँ पे। तो उस बाज़ार में मैं जाके एक मेडिकल स्टोर जो था उसका उसे बताया कि भाई इस तरह मुर्गियाँ जो है कच्चा अंडा देती हैं तो क्या करना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि भाई आप इसको उनको कैल्शियम दें तो 2-3 दिन में आपकी मुर्गियाँ सही हो जाएंगी। तो मैंने उन्हें बताया कि भाई अपना कैल्शियम आप फिर दे दें। उनसे मैंने वो कैल्शियम जो है वो एक पाव लेके आया हूँ। वो कह रहे थे कि इतनी तो नहीं ज़रूरत है, तो थोड़ी सी कैल्शियम देनी है क्योंकि आपकी मुर्गियां तो 3-4 ही हैं। तो इसलिए वो जिनको जो अंडे सही देती हैं उनको देने की ज़रूरत नहीं है, जो कच्चा अंडा देती हैं उनको दे देना। तो मैंने फिर आया हूँ तो दवाई तो मैंने ले ली, कैल्शियम जो लेनी थी। फिर मेरे जहन में आया कि बच्चे कहते थे कि भी ग्रिल पे कोलों पे जब हमने मुर्गा रोस्ट करना होता है तो उसके लिए ग्रिल होनी चाहिए। तो मेरे दिमाग में जब ये बात आई तो मैं फिर वो बर्तनों वाले बाज़ार चला गया। बर्तनों वाले बाज़ार में वहाँ जाके एक दुकान पे देखा, ग्रिल देखी, वो बहुत बड़ी थी। वो मेरे हिसाब से वहाँ उस पे 3-4 मुर्गे जो है रख के बनाए जा सकते थे ग्रिल के ऊपर, वो आरबीक्यूज जो है। तो मैंने फिर एक दुकान पे पता किया तो वहाँ से वो छोटी ग्रिल जो है ना मिल गई। वो फिर मैं ग्रिल लेके आया हूँ घर में। चलो ये भी इसके साथ ये काम भी चलो हो गया। तो घर आके मैंने मुर्गियों को वो कैल्शियम जो है दी, कैल्शियम दी। तो कैल्शियम देने के बाद मैं इतना थक गया तो मैं जो है ना सो गया जोर की नमाज पढ़ के। जोर की नमाज पढ़ने के बाद मैं सो गया तो फिर मैं असर की नमाज के वक्त ही उठा। तो असर की नमाज पढ़ने के बाद फिर मेरे जहन में आया कि भाई चलो इसे आज के दिन जिस तरह मैंने गुजारा है चलो इसकी डिटेल आपसे शेयर करूं। शायद किसी ने मुर्गियां भी रखी हों तो उनकी मुर्गियों के साथ भी ये अगर मसला हो तो वो भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। तो मुझे मज़ा तो बहुत आया बाज़ार में घूमने का, क्योंकि ये पता नहीं था ना कहाँ से चीज़ें लेनी है। तो इसलिए मैं ढूंढ ढूंढ के जो है ना वो दुकानें जो है तलाश की। तो टाइम तो मेरा काफ़ी लग गया वहाँ पे, तो लेकिन है कि मैंने दुकानें जो है ना ढूंढ ली फिर। तो फिर अपने मकसद में तो कामयाब हो गया। वक्त तो ज़ाया काफ़ी हुआ, लेकिन ये है कि भी अब मुर्गियां सही अंडा देने लग जाएं तो
یہی کامیابی ہوتی ہے۔ اب مرغیاں جو ہے نا وہ کیلشیم کھا نہیں رہی تھی، تو پھر پتہ ہے ہم نے کیا کہ وہ کیلشیم کے چھوٹے چھوٹے دانے تھے نا، وہ ہم نے ان کا منہ کھول کے ان کے منہ میں ٹھونسی کہ بھئی آپ لوگوں کے لیے اتنے پیسے خرچ کیے ہیں ہم نے، تو آپ کھا نہیں رہے۔ تو غصہ بھی بڑا آ رہا تھا، پر کیا کریں، ہم اپنے جانور ہے، وہ اپنی فیلنگ تو نہیں بتاتے کس طرح کا ذائقہ ہے۔ لیکن یہ ہے کہ ہم نے کیلشیم میں ایک شربت بھی لے کے آئے تھے، وہ شربت جو ہے نا ہم نے پانی میں ڈال کے دیا ان کو، وہ پانی انہوں نے پی لیا، کیوں پیاس تو ان کو ویسے ہی لگی ہوئی تھی، انڈا کھایا ہوا تھا، تو وہ اصل میں انڈا کچا کھاتے ہیں تو خشکی پیدا کرتا ہے ان کو، تو انہوں نے بڑا اچھے طریقے سے وہ پانی پیا، تو میں نے کہا چلو کسی طریقے سے تو کیلشیم گئی ہے، لیکن جب ہم نے ٹھونس کے ان کے منہ میں وہ کیلشیم کے دانے ڈالے ہیں نا، تو پھر وہ جو ہے نا انہوں نے کھا لیا، کیونکہ ان کے منہ کے اندر جب ڈال دیتے تھے پھر مجبوراً ان کو کھانا پڑتا تھا۔ یہ بھی ہمارے لیے ایک ایکسپیرئنس تھا کہ بھی مرغیوں کو ایسے بھی کھلانا۔ بہرحال ہم اس میں کامیاب رہے۔ اب دعا، آپ بھی دعا کریں کہ وہ مرغیاں جو ہے نا صحیح انڈا دینا شروع کر دیں، تو تاکہ یہ اتنے جو ہم نے ان کی دوائیوں پہ پیسے خرچ کیے اور اتنا وقت ضائع کیا وہ ٹھیک ہو جائے۔ آپ میرے ویڈیو کو سبسکرائب بھی کیا کریں، شیئر بھی کیا کریں، تو میں آپ کو بازار کا بھی حوالہ وہ تھوڑی سی جو چیز خریدی ہے اس کی بھی ویڈیو تھوڑی سی ڈالوں گا، اس میں شامل کروں گا، تو آپ کو مزہ آئے گا دیکھ کے۔ گریلے لے کے آیا ہوں، اس کے اوپر وہ چکن فش کولوں کے اوپر رکھ کے اس کو ایسے کر کے بنا لیتے ہیں، یہ ایسے کھولے جو ایسے کھل جاتی ہے، پھر ایسے وہ چکن کو اندر رکھ کے تو یہ دوبارہ لگا دیتے ہیں، تو اس کو ایسے ایسے پلٹتے ہیں، دیکھو نا کتنی اچھی اور بھاری بنی ہوئی ہے۔ تو جب یعنی کہ اصل میں یہ انہوں نے کمرشل کام کے لیے بنائی ہوتی ہے نا، تو لیکن میں تو اپنے گھر کے لیے لے کے آیا ہوں نا، کہ چلو کبھی بچوں کا دل کرے بنانے کو تو پھر یہ ہمارے پاس ہو تو بنائی جا سکتی ہے، لیکن ہے مضبوط ہے، تو اچھے سے کر کے وہ زیادہ پیمانے میں اس میں 2 چکن جو ہے نا وہ آ جاتے ہیں، تو مچھلی کے بھی 2 پیس آ جائیں گے، ایسے کر کے رکھیں گے، ایک ادھر ایک ادھر، لمبی سی فل مچھلی۔ کیسی لگی میری ویڈیو؟ امید ہے کہ آپ کو اچھی لگے گی۔ تو اس میں نے آپ کو ساری ڈیٹیل بتا دی ہے، آپ کو پسند آئے گی۔ آپ میرے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں اور لائک بھی کریں، اس سے میری حوصلہ افزائی ہوگی۔ تو اس طرح جو ہے نا میں نے یہ دن گزارا، تو اس میں ایک بات تو رہ گئی وہ کہ میں جو جہاں میڈیسن ملتی ہیں، دوائیاں ملتی ہیں، اس بازار میں بھی گیا تھا، تو وہ اپنی اگلی ویڈیو میں آپ سے شیئر کروں گا وہ بھی۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔